हुकूमत की जानिब से किस तरह की कमेटी तश्कील दी जानी चाहिए? महमल अलीना, जो कमेटी तश्कील देनी चाहिए, आज जो सारा कुछ हुआ है, मैंने कुछ कोर्ट रिपोर्टर से भी बात की तो वो बेसिकली ये कह रहे थे कि हुकूमत की सीरियसनेस नहीं नजर आई, जिसकी वजह से अदालत ने ये रिमार्क पास किए। कमेटी जो है वो इंक्वायरी कमीशन एक्ट 2017 के तहत जो है वो बननी चाहिए, क्योंकि उनके पास जो है वो एक पावर होती है, एक लीगली बाइंडिंग भी होती है। वो अगर किसी को बुलाते हैं तो वो फिर आ भी सकते हैं और वो इस सारी चीज का जो है वो कर सकते हैं। तो इंक्वायरी कमीशन जो है मेरे ख्याल में हुकूमत को वो बनानी चाहिए, क्योंकि फैक्ट फाइंडिंग मिशन के अंदर सीरियसनेस नहीं है। दूसरा जो बात ये कर रहे हैं कि एक्चुअली अदालत के जो रिमार्क्स हैं उससे जो एक बात बहुत क्लियर है कि मास्टरमाइंड जो कि बज़ाहिर जनरल फैज लगते हैं, तो उनके खिलाफ फिर जो है कोई ट्रायल होना चाहिए जब एक इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट आ जाए, जो जो चीजें सामने आए। और वैसे भी आपने फैसला तो आपको पता ही है, वो भी चीफ जस्टिस साहब का ही था, तो उसके अंदर काफी चीजें बहुत वाज़ेह और बहुत क्लियर थी, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई थी। अच्छा, हैरानकुन तौर पर पिछली समात में अमल दरामद की यकीन दहानी भी करवाई थी और फिर उसके लिए हमने देखा स्टेप्स लेने भी शुरू कर दिए गए थे। कल अबसार आलम साहब जो साबिक चेयरमैन पेमरा हैं, उनका बयान भी सामने आया। भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं? जैसे महमल कह रही हैं कि इंक्वायरी कमीशन बनाने की अदालत चाहती है, सो हुकूमत बना देगी, इंटेंट है? और अबसार आलम साहब का जो बयान है उस कितना अहम और कितना वज़न है और उसकी रोशनी में क्या हो सकती है कार्रवाई? मैडम शेख, इस वक्त चीफ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा काजी साहब हैं, जिन्होंने पहला भी फ़ैसला दिया, और जब वो आए थे तो तवक्को की जा रही थी कि ये केस लगेगा और वो केस लगा। अब अगर फ़ाइज़ ईसा काजी साहब चीफ जस्टिस हैं और फिर भी अगर कोई इस पे फ़ैसला नहीं हो पाता और ये नहीं पता चल पाता कि एक शख्स को इंपोर्ट करके सारे निज़ाम को यरगमाल क्यों बनाया गया, जियोडान को क्यों बंद किया गया, धरना क्यों हुआ, किसके कहने पर हुआ, अगर इसके पीछे कोई है, धरने के दौरान क्या हुआ, धरने के पीछे मुतालबात क्या थे, मकासद क्या थे, और अगर इस पर कोई ट्रुथ कमीशन या इंक्वायरी कमीशन या जुडिशल कमीशन नहीं बनता तो फिर तो मेरा ख्याल है केस बंद हो जाना चाहिए। दूसरी बात ये मैडम शेख कि मेरा ये वही धरना है जिसमें वज़ीर आज़म शाहिद खाकन अब्बासी ने अपने एग्जेक्टिव आर्डर से पेमरा को बाईपास करके सारे चैनल बंद करा दिए थे। और मैडम शेख, जिस मुआहदे पर फैज़ हमीद तब के DGC के दस्तखत थे, उसी मुआहदे पर एहसन इकबाल साहब वज़ीर दाखिला के दस्तखत भी थे। तो ज़रा उनसे भी बुलाकर पूछा जाना चाहिए कि आज तो सिविलियन बालादस्ती सर को चढ़ी हुई है, उस वक़्त आपने ये क्यों नहीं कहा कि ये सिविलियन मामला है, हम खुद हैंडल करेंगे, या कम अज़ कम जब मेरे दस्तखत हैं तो इनके क्यों हैं? तीसरी बात ये मैडम शेख, ये एक शख्स को इंपोर्ट करके सारे निज़ाम को यरगमाल बनाना, ये मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ताहिरुल कादरी साहब की बात हो रही है मैडम शेख जी। अब मुझे बताइए कि ये शख्स क्यों आया? चीफ जस्टिस साहब को इसकी तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए कि ये शख्स क्यों धरने पर मजबूर हुआ। जब आप सिक्योरिटी बैरियर्स हटाने जाएंगे और बंदे मार देंगे, औरतों को मुंह में गोलियां मारेंगे, गुल्लू बट गाड़ियां तोड़ेगा और कहीं भी सुनवाई नहीं होगी, और तो उसके बाद आज तक कहीं भी सुनवाई नहीं हुई, तो क्या करेगा कोई शख्स? और क्या धरने या सड़क पे आने के अलावा क्या ऑप्शन रह जाता है उसके पास जब कहीं भी सुनवाई ना हो? 2.5 साल तो उन्होंने रिपोर्ट पब्लिक नहीं होने दी हुकूमत पंजाब ने। आज भी जो सानिया मॉडल टाउन वाले हैं वो पेशियां भुगत रहे हैं। फिर सर उन्होंने सवाल ये उठाया ना कि ठीक है धरना दिया है, कुछ भी सवाल ये उठता है कि फिर वो वापस चले क्यों गए? अगर वो सियासी तहरीक चलाना चाहते थे तो ही शुड हैव स्टेड बैक एंड ही शुड हैव सीन इट थ्रू। वो इसलिए चले गए कि उतने लोग नहीं थे, इसलिए चले गए कि उतने लोग वो निकाल नहीं सके। और वैसे ऑन लाइटर नोट कि ये जो शख्स इंपोर्ट होते हैं कभी कनाडा से कभी इंग्लैंड से, ये बड़े गलत होते हैं, ये अब रुक जाना चाहिए सिलसिला। इंग्लैंड से कौन इंपोर्ट हुआ भट्टी साहब? मैं गया था कोई हफ्ते के लिए, वापस आ गया। अच्छा सर, ओके। अच्छा ये भी बता दें कि ख़बर क्या है इस सिलसिले में? इस्लामाबाद में क्या गर्दिश कर रही हैं? क्या हुकूमत की इंटेंट है अदालत को मुतमईन करने की? नहीं मैडम शेख, एक तो मुझे वजारत दिफा, IB, इंटेलिजेंस एजेंसी, तहरीक इंसाफ, शेख रशीद, इजाज़ुल हक, पेमरा, इनको देख के मुझे वो क्या कहते हैं किस्मत के वो कारमा याद आता है कि इनको क्या पता था कि जो हम नजर सानी करेंगे तो आगे सुनेंगे फ़ाइज़ ईसा काजी साहब।
تو لیکن مجھے لگ رہا ہے میڈم شیخ جو خبریں ہیں کہ اس پہ کوئی نہ کوئی کمیشن بنے گا اور اس کی تحقیقات ہوں گی، یہ معاملہ ایسے نہیں چھوڑا جائے گا۔ اوکے سہیل صاحب، کیا حکومت مطمئن کر پائے گی عدالت کو؟ میرا خیال ہے کہ اس وقت جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کا جو ہے ان کا معاملہ جسٹس بندیال سے مختلف نظر آ رہا ہے، کیونکہ جسٹس بندیال کے تو بہت ساری چیزوں کو حکومت مان نہیں رہی تھی، اسٹیبلشمنٹ مان نہیں رہی تھی، لیکن میرا خیال ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنے بھی معاملات ہیں ان کو حکومت بھی اوبے کر رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ بھی، اور کوئی مجھے ایسا نہیں لگتا کہ اگر جسٹس فائز عیسیٰ کچھ کہیں گے، کوئی کمیشن بنانا چاہیں گے یا حتیٰ کہ کسی کو سزا بھی دے دیں گے تو وہ امپلیمنٹ نہیں ہوگی، میرا خیال ہے وہ امپلیمنٹ ہو جائے گی۔ اچھا شہزاد، کیا آپ کو بھی یہی ول اور انٹینٹ نظر آتی ہے اور پھر اس کے سیاسی اثرات کچھ نہیں نظر آتے؟ سکون سے ہو جائے گا سب کچھ یا کچھ ریپریکشنز ہو سکتے ہیں؟ آئی تھنک میری خواہش تو یہ ہے کہ عدالتوں کے جو فیصلے ہوں وہ مانے جائیں۔ ہم نے دیکھا 90 دن کا الیکشن کا جو معاملہ تھا دونوں صوبوں کا، وہاں پہ نہیں ہوا، اور اب جب یہ کیس سنے ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ایک کاسٹ پے کرنی پڑی ہے یہ فیصلہ جب انہوں نے دیا تھا، تو میری امید تو یہی ہے کہ انکوائری کمیشن ایکٹ کے تحت ہی کمیٹی بنے اور پھر وہ اس فیصلے پر عمل درآمد کروائے۔ دو چھوٹی چھوٹی باتیں ایڈ کرنا چاہوں گا، بڑی معصومیت سے بھٹی صاحب نے کہا، احسن اقبال بھی صاحب بھی سگنیٹری تھے، باتیں سویلین بالادستی کی کرتے ہیں۔ میرے خیال سے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ایک سویلین حکومت کی کیا اکثر طاقت رہ جاتی ہے، اور اس وقت بھی یہ جو معاملات کس طریقے سے ہینڈل ہو رہے تھے، اس میں ایک حکومت کو اگر مجبوراً آ کے یہ کہنا پڑے کہ پھر ٹھیک ہے آپ ہی سارٹ آؤٹ کرائیں، تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ حکومت کتنی بے بس ہوتی ہے۔ تو اس میں کیا اس حکومت کی غلطی ہے یا دوسرے اینڈ سے کوئی غلطی ہے؟ جہاں تک طاہر القادری صاحب کی بات ہے، میرے خیال سے اس پہ ہر پاکستانی کو بڑا کلیئر ہونا چاہیے۔ انہوں نے اپنے لوگوں کو بھی بڑا مایوس کیا ہوگا، وہ ایز اے ریلیجس اسکالر جو ان کی ایک حیثیت ہے، بٹ بطور ایک سیاسی لیڈر جب بھی وہ پاکستان میں آئے ہیں بڑا اوبیس ہو جاتا ہے کہ وہ الٹیریئر موٹیوز کے ساتھ آئے۔ 2013 کے الیکشن سے پہلے بھی آئے، یہاں پہ دھرنا دیا اسلام آباد میں، 2014 میں بھی جو ہوا منہاج القرآن کے لوگوں کے ساتھ وہ تو بہت برا ہوا، لیکن بھٹی صاحب معذرت کے ساتھ وہ جب آئے تھے تو وہ دھرنا کرنے ہی آئے تھے، وہ لنڈن پلان کے بارے میں سب کو پتہ ہے، اور اس دھرنے سے پہلے یہ جو کچھ ہوا ان کے لوگوں کے ساتھ وہ بہت بڑی زیادتی تھی، اس پہ ان کو انصاف ملنا چاہیے۔ لیکن جب قادری صاحب آئے ہیں وہ الٹیریئر موٹیوز کے ساتھ آئے، ہر مرتبہ یہ کہتے ہیں کہ میں آخری دفعہ پاکستان آیا ہوں، اپنا آخری موزہ بھی لے کر آیا ہوں، واپس نہیں جاؤں گا، بلکہ پاکستان چھوڑنے کی بات تو چھوڑیں آپ۔ 2015 میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا اور میں نے ان سے یہ کیا تھا کہ آپ ایک پارٹ ٹائم سیاستدان ہیں، یہاں پر آتے ہیں ویکیشن کے لیے، شور شرابہ کرتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں، تو پاکستان چھوڑ کے تو گئے تھے، وہ اس شو سے بھی اٹھ کے چلے گئے تھے، مطلب ان کو جواب دینا بھی جو ہے ان کے لیے میرے خیال سے وہاں پہ مشکل ہو گیا تھا۔ تو میرے خیال سے تو بڑا کلیئر ہونا چاہیے، لوگوں کے ساتھ ہمدردی آپ بالکل کریں جن کا نقصان ہوا، جانی نقصان ہوا، بٹ یہ اور میرے خیال سے انہوں نے ٹھیک فیصلہ کیا ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست سے بالکل دور ہو گئے، وہ ڈیزرو بھی یہی کرتے ہیں۔